अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हिंद के किसी शहर की एक मस्जिद में कुछ सोगवार अफराद घबराए हुए आए और नमाजियों से कहने लगे, हमारे यहाँ मैयत हो गई है और बड़ा अजीब मामला है, आप हजरात बराए करम आकर दुआ फरमा दीजिए। जब सब घर पहुँचे तो एक जवान औरत की लाश कमरे में रखी थी और उसके चारों तरफ बड़े बड़े खौफनाक कन खजूरे मुहासरा किए हुए थे। जो ये वहशतनाक मंजर देखकर मारे खौफ के सबकी गिग्गी बन गई। किसी समझदार शख्स ने कहा, यह मैयत का अजाब मालूम होता है जो हमारी इबरत के लिए ज़ाहिर किया गया है। आओ मिलकर इस्तगफार करते हैं। चुनाचा सब ने मिलकर तौबा इस्तगफार करके गिड़गिड़ा कर रो कर काफ़ी देर तक दुआ मांगी। बिलाखिर वो खौफनाक कन खजूरे लाश का घेराव छोड़कर एक तरफ कोने में जमा हो गए। डरते डरते मैयत की तजहीज़ व तकफीन की तरकीब बनी। नमाज जनाजा के बाद जब मैयत को कब्र में उतारा गया तो बहुत सारे खौफनाक कन खजूरे कब्र के एक कोने में जमा थे। ये देखकर लोगों में खौफ व हरास फैल गया। जूं तूं कब्र को बंद करके लोग वहाँ से रुखसत हुए। तदफीन के बाद जब मैयत की माँ से उसका अमल दरियाफ्त किया गया तो उसने कहा कि यह टीवी देखने की बहुत शौकीन थी। एक दिन टीवी के प्रोग्राम में उसका पसंदीदा गाना आ रहा था कि अजान शुरू हो गई। मैंने कहा, बेटी अजान का एहतराम करो और टीवी बंद कर दो। उसने ये कहकर टीवी बंद करने से इनकार कर दिया कि अम्मी अजान तो रोज़ाना होती है मगर यह प्रोग्राम और गाना कहाँ रोज़ रोज़ आता है। ऐसा मालूम होता है कि इसको यह अजाब इसी सबब से हुआ है। वल्लाहु आलम। रमज़ानुल मुबारक की एक शाम माँ ने टीवी देखने में मशगूल अपनी बेटी से कहा, आज इफ्तार के लिए मेहमान आने वाले हैं, आओ मेरा हाथ बटाओ। उसने जवाब दिया, अम्मी आज एक खसूसी प्रोग्राम आ रहा है, मैं वो देख रही हूँ। माँ ने फिर हुक्म दिया मगर उसने सुनी अनसुनी कर दी। माँ की मुदाखलत से बचने के लिए वह ऊपर के कमरे में चली गई और अंदर से कुंडी लगाकर टीवी देखने में मशगूल हुई। इफ्तार के वक्त माँ ने आवाज़ें दी मगर जवाब ना मिला। ऊपर जाकर दस्तक दी मगर जवाब ना मिला। अब वह घबरा गई और उसने शोर मचाकर घर वालों को इकट्ठा कर लिया। बिला आखिर दरवाज़ा तोड़ा गया। ये देखकर सबकी चीखें निकल गईं कि वो जवान लड़की टीवी के सामने औंधे मुँह पड़ी है। जब हिला जुला कर देखा तो वो मर चुकी थी। कोहराम मच गया। जब लाश उठाने लगे तो ना उठाई जा सकी। ऐसा महसूस हुआ कि गोया टनों वज़नी लाश है। इत्तफाक से वहाँ से हटाने के लिए किसी ने टीवी को उठाया तो लाश हल्की हो गई और लोगों से उठ गई। अब जब टीवी उठाते तो लाश उठती और रख देते तो लाश वज़नी हो जाती। बहरहाल जूं तू तजहीज़ व तकमीन के मराहिल तय हुए। अब जनाजा उठाने लगे तो वो किसी सूरत से ना उठा। जब टीवी उठाया तब कहीं उठा। आखिरकार एक साहब आगे आगे टीवी उठाकर चले और पीछे पीछे जनाजा। नमाज जनाजा के बाद तदफीन हुई तो लाश बाहर निकल पड़ी। लोग घबरा गए और फिर जूं तू उतारा मगर ऐसा ही हुआ। बिला आखिर जब टीवी कब्र में रखा तो लाश बाहर ना निकली, लिहाजा टीवी को भी साथ ही दफन कर दिया गया। हज़रत इल्लामा अबुल फर्ज अब्दुल रहमान बिन जौज़ी रहमतुल्लाह उयूनुल हिकायात में नकल फरमाते हैं कि एक शख्स का कहना है, हम दो अफराद ने एक बार कब्रिस्तान में नमाज मगरिब की कुछ देर बाद अदा की के कुछ देर बाद मुझे एक कब्र से रोने की आवाज़ आने लगी। मैं करीब गया तो कोई कह रहा था, हाय मैं तो नमाज़ पढ़ता था और रोज़ा भी रखता था। मैंने अपने रफ़ीक की तवज्जो दिलाई तो उसने भी करीब आकर वही आवाज़ सुनी। हम वहाँ से चले गए। दूसरा रोज़ मैंने फिर वही नमाज़ पढ़ी। वक्त मुकर्ररा पर उसी कब्र से फिर वही आवाज़ सुनाई दी। मुझ पर दहशत तारी हुई और घर आकर मैं 2 माह तक बीमार पड़ा रहा। अरब शरीफ में दो बाअमल दोस्त रहते थे, एक रियाज में और दूसरा जद्दा शरीफ में। रियाज वाले दोस्त का इंतकाल हो गया। एक दिन जद्दा शरीफ वाले दोस्त ने रियाज वाले मरहूम दोस्त को ख्वाब में अजाब में मुब्तला देखकर उससे अजाब का सबब दरियाफ्त किया तो मरहूम कहने लगा, मुझे फिल्मों और ड्रामों से अगरचे नफरत थी मगर अपने बच्चों के इसरार पर मैंने उनको टीवी ख़रीद कर ला दिया। मैं जब से फ़ौत हुआ हूँ अपने घर वालों को टीवी लाकर देने के सबब अजाब में मुब्तला हूँ। वो तो मज़े ले लेकर टीवी पर ड्रामे देखते हैं और मैं कब्र में अजाब भुगत रहा हूँ। भाई मेहरबानी कीजिए, मुझ पर तरस खाइए और मेरे घर वालों को समझाइए कि वो टीवी को घर से निकाल दें। जब सुबह हुई तो जद्दा शरीफ वाले दोस्त को रात वाला ख्वाब याद ना रहा। दूसरी शब फिर उसी तरह ख्वाब देखा जिसमें उसका मरहूम दोस्त चिल्ला रहा था, मेरे घर से जल्दी टीवी निकलवा दीजिए। चुनाचा वो बजरिया हवाई जहाज़ फ़ौरन रियाज पहुँच गया। तमाम घर वालों को जमा करके उसने अपना ख्वाब सुनाया। सुनते ही सब रोने लगे। बड़ा बेटा जज्बात के आलम में उठा और टीवी को उचक कर ज़ोर से ज़मीन पर पटक दिया। एक धमाके के साथ टीवी के परखच्चे उड़ गए। उसने घर में ऐलान किया कि
انشاءاللہ عز و جل کے بعد انشاءاللہ عز و جل آج کے بعد کبھی بھی منحوس ٹی وی ہمارے گھر میں داخل نہ ہوگا کہ اسی کی وجہ سے ہمارے پیارے ابو جان قبر میں عذاب میں گرفتار ہو گئے۔ جدہ شریف والا دوست جب رات سویا تو اس نے اپنے مرحوم دوست کو خواب میں اچھی حالت میں دیکھا۔ مرحوم مسکرا کر کہہ رہا تھا، جس وقت میرے بیٹے نے ٹی وی زمین پر پٹکا، الحمدللہ عز و جل اسی وقت مجھ سے عذاب دور ہو گیا۔ ٹی وی کس قدر تباہ کار ہے، آج ہر کوئی اس تباہ کار کی محبت کا شکار ہے۔ افسوس آج کل ٹی وی اور وی سی آر پر فلمیں ڈرامے دیکھنا اکثر لوگوں کے نزدیک معاذ اللہ عز و جل عیب ہی نہیں رہا۔ اگر کوئی سمجھائے تو بعض اوقات جواب ملتا ہے، جناب ہمیں فلمیں دیکھنے کا کوئی شوق نہیں، ہم نے تو فقط بچوں کے لیے لیا ہے۔ اگر ہم گھر میں ٹی وی نہ رکھیں تو بچے پڑوسیوں کے گھروں میں جا کر دیکھتے ہیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں، کیا یہ جواب آپ کو حشر میں چھڑا لے گا؟ ہرگز نہیں۔ یاد رکھیے، آپ پر اپنی بھی اور اپنے بال بچوں کی اصلاح کی بھی ذمہ داری ہے۔ ایک نوجوان نے مجھے ایک دردناک مکتوب دیا جس کا لب و لباب کچھ یوں ہے کہ میں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے نیا وابستہ ہوا تھا۔ ایک بار رات کے ابتدائی حصے میں اپنے کمرے کے اندر معصیت پر ندامت کے باعث ہاتھ اٹھائے رو رو کر اپنے گناہوں سے توبہ کر رہا تھا۔ رونے کی آواز سن کر والد صاحب گھبرا کر میرے کمرے میں آ گئے۔ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے ناواقفیت اور دوری کے باعث میری گریہ وزاری ان کی سمجھ میں نہیں آئی۔ انہوں نے میرا بازو تھام کر مجھے کھڑا کر دیا اور پکڑ کر اپنے کمرے میں بٹھا کر ٹی وی آن کر کے کہا، بالکل ہی مولوی مت بن جاؤ، یہ بھی دیکھ لیا کرو۔ میں اگرچہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکت سے فلموں، ڈراموں اور گانے بازوں سے تائب ہو چکا تھا، مگر والد صاحب نے مجھے ٹی وی دیکھنے پر مجبور کر دیا۔ اس وقت ٹی وی پر کوئی ڈرامہ چل رہا تھا۔ بے حال لڑکیوں کی فحش اداؤں نے میرے جذبات میں ہیجان پیدا کرنا شروع کیا۔ تھوڑی ہی دیر پہلے میں خوف خدا عز و جل کے پاس گریہ کرنا تھا اور اب نفسانی خواہشات نے مجھ پر غلبہ کیا۔ موقع دیکھ کر شیطان نے اپنا داؤ چلا دیا اور وہیں بیٹھے بیٹھے مجھ پر غسل فرض ہو گیا۔ اس واقعے کے بعد ایک بار پھر میں گناہوں کے دلدل میں اتر گیا۔ چونکہ ظالم معاشرے کے بے جا رسم و رواج میرے نکاح کے مقابل بہت بڑی دیوار بنے ہوئے ہیں، میں شہوت کی تسکین کے لیے اپنے ہاتھوں سے اپنی جوانی پامال کرنے لگ گیا ہوں اور گندگی حرکتوں کے باعث اب نوبت یہاں تک پہنچی ہے کہ میں شادی کے قابل نہیں رہا۔ بتائیے مجرم کون؟ میں خود یا کہ میرے والد صاحب؟ فروری 1999 کے ایک اخبار میں کچھ اس طرح کی خبر شائع ہوئی تھی۔ لاہور میں رات آندھی اور بارش کے بعد شدید بجلی چمکی جو ایک مکان کی چھت پر لگے ہوئے اینٹینا پر گری اور اس کے تار سے ہوتی ہوئی ٹی وی کے اندر داخل ہو گئی، جس سے ٹی وی کی اسکرین ایک دھماکے کے ساتھ پھٹی۔ اب بجلی اس سے نکل کر قریب ہی سوئی ہوئی خاتون پر حملہ آور ہوئی۔ اس نے چیخ و پکار مچا دی۔ اس کا شوہر بچانے کے لیے دوڑا مگر وہ بھی بجلی کی لپیٹ میں آ گیا۔ پھر وہ بجلی دیوار سے ٹکرا کر روشن دان سے باہر نکل گیا اور وہ جل کر انتقال کر گیا۔ اس کی بیوی کو زخمی حالت میں اسپتال داخل کر دیا گیا۔ ہماری اور وہ دونوں مسلمان ہوں تو ان کی بھی مغفرت فرمائے اور زخمی کو رب صحت فرمائے، آمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میری امت میں زمین میں دھنسا دینے پہلے پتھر برسنے اور صورت مسخ ہونے کے واقعات ہوں گے۔ مسلمانوں میں سے ایک شخص نے عرض کی، یہ کب ہوگا؟ فرمایا، جب گانے والی عورتیں اور گانے کا سامان ظاہر ہوگا اور شراب پی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، ترجمہ ہے، ایمان والو اپنی جانوں اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کے ایندھن آدمی اور پتھر ہے، اس پر سخت کرے یعنی طاقتور فرشتے مقرر ہے جو اللہ عز و جل کا حکم نہیں ٹالتے اور جو انہیں حکم ہو وہی کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔